नाज़रीन वेलकम बैक। इरशाद आरिफ साहब कि जिस तरह से आयान अली बहुत बड़ी मिस्ट्री थी 4.5 महीने की, हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान भी अक्सर इल्ज़ामात जो हैं वो खासे मिस्टीरियस नेचर के हैं। जो ड्रोन है जिसकी तस्वीर अभी हम स्क्रीन पे भी दिखाते हैं, जिस पे पाकिस्तानी साइड से कहा गया कि इसके स्पाई इक्विपमेंट था और इसकी एग्जामिनेशन भी मैं चाहूँ प्रोड्यूसर सब स्क्रीन पे भी दिखा दें। तो इरशाद आरिफ साहब, इसके बारे में इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी ने एक ब्रीफिंग की है। वो कहते हैं नहीं, ये तो चाइनीज़ साख्त है, ये बाजार में बिकता है, बाजार में मिलता है और इस किस्म का है। आपको क्या समझ आ रही है कि क्या कहानी हो रही है यहाँ पे? देखिए, एक तो पाकिस्तान के मुख्तलिफ ज़राए से ये बात आ रही है कि उनके पास मुकम्मल मालूमात हैं कि ये हिंदुस्तान की तरफ से आया है और उसने जो उस थोड़े से वक्त में जो कुछ किया है उसका डेटा भी इनके पास मौजूद है, लेकिन ये ऑफिशियली अभी तक बात नहीं की गई। लेकिन सवाल ये है डॉक्टर साहब कि क्या हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तान का कोई इदारा इतना बेवकूफ़ हो सकता है कि एक चाइना मेड त्यारा जो है वो ख़ुद ही गिरा कर इतना बड़ा दावा कर दिया जाए। ज़ाहिर बात है सेटेलाइट लगे हुए हैं पूरी दुनिया के, पूरी दुनिया देख रही है ऐसे वाक़यात को, तो ये मुमकिन ही नहीं है कि पाकिस्तान ऐसी हिमाकत, मैं हिमाकत ही कहूँगा, करे इंडिया के हवाले से। ऐसा पहले तो कभी नहीं हुआ। अब अगर पाकिस्तान इतना वाकई इस कदर गलतियाँ करने लगा है तो और बात है। लेकिन दूसरा ये है कि जो सरहद पर हुए हैं 5 लोग आज पाकिस्तानी शहीद हुए हैं, इससे पहले भी वाक़यात होते रहे हैं, क्या वो भी गलत हैं? क्या इंडिया उनको भी गलत करार देता है? तो ये ऐसी बात नहीं है, सीधी सीधी बात है कि 9/11 के बाद वो ये दावा कर रहे हैं कि हमारी फायरिंग से, वो ये दावा कर रहे हैं ना कि हमारी फायरिंग से उनकी साइड पे भी लोग हलाक हो रहे हैं। सो ये एक मतलब अजीब सी सूरत हाल है। ये जरा इसमें लेके आए अहमद कुरैशी साहब, आपका क्या पर्सपेक्टिव है कि ये जो ड्रोन के बारे में इंडियन डिनायल है, वो कहते हैं ये तो इंडियन आर्मी एयरफोर्स का है ही नहीं। डॉक्टर साहब, पहली बात तो यह है कि मैं मानने के लिए तैयार था भारतीय फॉरेन सेक्रेटरी की बात ये कि ये पाकिस्तान ने खरीद के और खुद कर दिया ये मार्केट से लेके चाइनीज ड्रोन। मैं मान लेता इस बात को अगर कोई प्रेसिडेंट ना होता। अगर हम ये कहते हैं कि प्रेसिडेंट नहीं है हमारी रिलेशनशिप के अंदर इस चीज का कि ये ड्रोन इस्तेमाल हुए हैं और गिराए गए हैं, तो ये यानी 50% सदाकत देने के लिए मैं तैयार था उनकी बात को। लेकिन हमारा मसला ये है कि हमने 2004 में या 5 में, मेरी तारीख मुझे सही तरह याद नहीं है, हमने एक इजरायली साख्ता इंडियन ड्रोन गिराया था और वो जो है इंडिया ने उसको एक्सेप्ट भी किया था कि बिल्कुल वो ड्रोन गिरा है और उस पर मुशर्रफ साहब के दौर में जो है उनसे बातचीत की हुई थी और ये कि और वो कुछ हमारी तरफ से उसकी उनकी तरफ से, तो वो एक चीज हमारे रिकॉर्ड में है, इंडिया ने ये चीज किया है, तो एक तो ये चीज प्रेसिडेंट आ गई। तो मैं इसलिए तैयार नहीं हूँ मानने के लिए इस बात को, और ये आई डोंट थिंक एनीबडी विल बाय इस तरह की आर्ग्यूमेंट जो है। कोई मुल्क इतना इररिस्पॉन्सिबल, जैसे कि अभी उन्होंने कहा कि इतना इररिस्पॉन्सिबल पाकिस्तान भी नहीं हो सकता कि वो इस तरह का ड्रामा रचाए। दूसरी बात आपने बात की कि वो कह रहे हैं कि हमारी तरफ की सिविलियन आबादी है, वो जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है और ये चीज इंडियन साइड पे ये जो टेम्पररी सीज फायर लाइन है हर तरफ तो नहीं है ये, लेकिन इन मोस्ट एरियाज जो है उन्होंने अपनी आबादी को 5 किलोमीटर या 10 किलोमीटर खाली रखा हुआ है इससे लाइन ऑफ ये जो हमारी सीज फायर लाइन है। और ये हमारे बरक्स हैं। वो आपको पता है कि उनका ख्याल ये है कि पाकिस्तान से दरअंदाजी जब हो रही थी तो उनका ख्याल ये था कि ये जो 5 या 10 कुछ एरियाज में 5 किलोमीटर है, कुछ 7 है, कुछ 10 है, तो जो उन्होंने रखा था उनका ख्याल ये था कि यहाँ से हम हमारे यहाँ ज्यादा नुकसान होता है। जी हारिस, बिल्कुल एब्सोल्युटली, इसमें कोई शक ही नहीं है, इसमें कोई शक ही नहीं। इसमें देखिए 2 बातें हैं। एक तो अगेन एक तो ये कि थोड़ा सा वर्किंग बाउंड्री और लाइन ऑफ कंट्रोल में दोनों तरफ आबादी का जो जिस तरह से आबादी है उसमें फ़र्क है। ये जो मौजूदा वाक़यात हैं ये वर्किंग बाउंड्री पे हैं, तो वो ये क्लेम हो सकता है वो है जो कि पंजाब में, जो कि पंजाब और पाकिस्तान और इंडिया प्रॉपर के दरमियान, इंडिया प्रॉपर, यानी इंडिया प्रॉपर तो मैं नहीं कहूँगा, यानी पाकिस्तान का जो हमारा जो क्लेम है वो ये कि वो रियासत जम्मू कश्मीर का वो हिस्सा, चूँकि आज़ाद कश्मीर जो है वो बिल्कुल सियालकोट से और जम्मू से नहीं शुरू हो जाता, उसके थोड़े सा शुमाल मगरब से शुरू होता है, तो वो हिस्सा जो है वर्किंग बाउंड्री हमारी है। तो वो लेकिन सिविलियंस का मरना दोनों तरफ ठीक नहीं है, ज़ाहिर है, ना देहातियों का ना मछेरों का, तो वो तो गरीब आदमी पे जाके तान टूटती है, वो तो एक अलहदा मसला है। लेकिन जो सवाल इस बात का है कि ड्रोन चीनी साख्ता है या इसराइल का है, ये बुनियादी बात नहीं है। बुनियादी बात ये है कि दोनों मुल्कों के दरमियान जब ऊफा में अभी गुफ्तगू हुई है और दोनों मुल्क जो हैं वो शंघाई जो कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसके मेंबर्स बने हैं, तो ये तवक्को नहीं की जा रही कि मिसट्रस्ट दोबारा, इतनी अदम एतमाद की फ़ज़ा फ़ौरन ही दोबारा जो है वो कायम हो जाएगी और जो पहले एक
کسی حد تک سفارتی طور پر گفتگو کرنے کی بات ہوئی کہ وزرائے خارجہ کی سطح پر بات ہوگی، تو وہ اب معاملہ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ زیادہ بڑا مسئلہ ہے. یہ اس طرح کی جو ٹریگرز ہوتے ہیں نا، یہ جو انسیڈنٹس ہیں، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے 67 سال کی تاریخ میں ہماری. اس سے پہلے کہ ہم ایک بات سے میں اختلاف یہاں پہ تھوڑا سا یہ کرنا چاہوں گا کہ ہم نے توقع کیوں رکھی ہوئی ہے کہ یہ جو اوفا میں ہوا ہے اس سے ہمیں کوئی بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن ہونی چاہیے. مطلب ہر وہ ملاقات بھارت اور پاکستان کے درمیان جس کے اندر ایک سائڈ کو یونیلیٹرلی کنسیشنز دینے پڑیں گے، وہ خطرناک ہے باہمی امن کے لیے. باہمی امن اسی وقت جو ہے ممکن ہے اور گارنٹی کیا جا سکتا ہے جب دونوں طرف سے برابری کی کافی حد تک، اگر میں نہیں کہوں گا کہ 100%، لیکن سسٹینیبل نہیں ہے. دیکھیں میں تھوڑا سا میں اگر نہیں وہ، لیکن اس میں ایک آئیڈیلسٹ پوزیشن ہے نا، ایک آئیڈیلسٹ پوزیشن. آپ ہم سے تو کہتے ہیں جب ہم پاکستان میں کی سیاست میں فوج کے رول پہ بات کرتے ہیں تو آپ ہم سے کہتے ہیں کہ یار ریئلسٹ ہونا چاہیے. یہ بنیاد ہے نا. تو پاکستان ہندوستان کے تعلقات میں بھی ریئلسٹ ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہم صرف نہیں، ان کی بات ماننے کی بات نہیں، اگر سنجیدہ گفتگو کر لیں، ان کی جو سفارتی سطح پر ہم عالمی طور پر اس وقت بھارت کے ہم پلہ نہیں ہیں. یہ بات ہمیں ماننی چاہیے، اس پہ بات اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم پلہ ہو جائیں. مگر تب تک میں بڑی بس مؤدبانہ طور پہ میں تھوڑا سا اختلاف کروں گا. آپ کو میں بس ایک مثال دے دوں گا کہ ڈاکٹر صاحب اوفا کے اندر چین اور روس نے ہمیں بھارت کے ساتھ ہم پلہ رکھا. بھارت کو اکیلے شنگھائی تعاون تنظیم میں وہ ڈال سکتے تھے ممبرشپ میں، اور ہمیں مہینے 2 مہینے 6 مہینے بعد ڈال دیتے تاکہ بھارت کیونکہ زیادہ اہم ملک ہے. لیکن انہوں نے ہم پلہ رکھا. ایسی بات نہیں ہے ہم اتنے امریکہ آپ کو ہم پلہ رکھتا ہے. نیوکلیئر ڈیل سائن کی ہوئی. میں ڈاکٹر صاحب 2 باتیں عرض کرنا. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی ایک مجبوری ہے یہ ورکنگ باؤنڈری اور کنٹرول لائن جو ہے. دوسری طرف جو آبادی ہے وہ کشمیری ہیں، مسلمان ہیں. اس لیے پاکستانی فوج کو یہ احتیاط ملحوظ رکھنی پڑتی ہے کہ اگر یہ فائرنگ کرے اور ادھر سے سیولین آبادی متاثر ہو تو اس کو نقصان ہوتا ہے، اس کے کاز کو نقصان ہوتا ہے. انڈین کی مجبوری نہیں ہے. اس لیے ہمیشہ پہل جو ہے انڈیا کی طرف سے ہوتی ہے، پاکستان کی طرف سے برداشت کا، تحمل کا مظاہرہ ہوتا ہے. دوسرا، قوموں کے جو تعلقات ہوتے ہیں اس میں اس بنیاد پر جو بڑا اور چھوٹا نہیں ہوتا کہ چونکہ ایک کی آبادی اور ایک کے پاس اسلحہ زیادہ ہے، بلکہ وہ آبرومندانہ تعلقات ہوتے ہیں اور اسی کی صورت میں ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے. اگر انڈیا ہمیں نیپال یا بھوٹان سمجھنا شروع کر دے تو پھر ظاہر بات ہے کبھی بھی کشیدگی ختم نہیں ہو سکتی، امن قائم نہیں ہو سکتا. یہ جو ملاقات ہوئی ہے وہ اس بنیاد پر نہیں ہوئی کہ ہم نے اس کی بالادستی قبول کر لی ہے یا اس نے ہمیں جھکا لیا ہے. ملاقات اس بنیاد پر ہوئی ہے کہ اگر دونوں ملک مل بیٹھ کے کشیدگی کا خاتمہ کریں گے تو دونوں کو فائدہ ہے. غربت کے خاتمے کے لیے، جہالت کے خاتمے کے لیے، پسماندگی کے خاتمے کے لیے دونوں کے وسائل جو ہیں وہ خرچ ہونے چاہیے، نہ کہ جنگ کے لیے خرچ. یہ نقطہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں اور جو حارث خلیق صاحب نے بات کی، یہ دونوں ہی پاکستانی ناظرین، پاکستانی جو پولیٹیکل ڈسکورس ہے، جو پاکستانی ڈیبیٹ ہے، اس میں یہ دونوں پوائنٹس بڑے زور سے کہے جاتے ہیں. ایک وہ طبقہ فکر ہے جو کہتا ہے کہ ہمیں ہندوستان کے ساتھ کمپرومائز کرنا چاہیے اور ہندوستان کی پوزیشن جو ہے وہ بین الاقوامی طور پہ بہت مستحکم ہے. اور دوسری طرف وہ پوائنٹ آف ویو ہے جو ارشاد عارف صاحب اور جو جناب احمد قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی ایسی صلح جو ہے، کوئی ایسا پیس جو ہے جو ایک سائڈ کی کمزوری کے اوپر بیس کرتا ہے یا اسے نیچے لٹانے پہ بیس کرتا ہے، وہ کبھی بھی مستحکم نہیں ہوتا، سسٹینیبل نہیں ہوتا. اسی پوائنٹ پہ ہم بات کو آگے بڑھائیں گے.